अस्सलाम वालेकुम दोस्तों अमरीकी सरजमीन पर सबसे भयानक दहशत गर्दाना हमले 11 सितंबर 2001 को हुए, जिन्हें 9/11 या 9/11 के हमले कहा जाता है। इन हमलों ने बड़े पैमाने पर हलाकतों और तबाही को जन्म दिया। ये हमले न्यूयॉर्क, पेंटागन और पेंसिल्वेनिया में जहाज़ों को क्रैश करके किए गए। 11 सितंबर सन 2001 तारीख और दिन मंगल का था जब खुदकश हमलावरों ने 4 अमरीकी मुसाफिर तैयारे हाईजैक करके इन्हें न्यूयॉर्क और वाशिंगटन में अहम मकामात से टकराने के मंसूबे पर अमल किया। इन हमलों में 3000 के करीब अफराद मारे गए। ये हमले न सिर्फ अमरीकियों के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए 21वीं सदी के अज़ियतनाक तरीन वाक़यात में शामिल होते हैं। 11 सितंबर 2001 को सुबह 7:59 पर अमेरिकन एयरलाइन की फ़्लाइट 11 बोस्टन से लॉस एंजल्स के लिए रवाना होती है। इसमें 92 पैसेंजर्स ऑन बोर्ड होते हैं, 11 क्रू मेंबर्स और 81 पैसेंजर्स। ठीक 15 मिनट बाद ये पता चलता है कि बदकिस्मती से इस तैयारे में 5 हाईजैकर्स भी मौजूद हैं। 8:19 पर इन हाईजैकरों ने ओवर पावर करके जहाज को अपने कंट्रोल में कर लिया। इन हाईजैकर्स में एक हाईजैकर मोहम्मद अता था जो जहाज उड़ाने में वेल ट्रेंड था। इन हाईजैकर्स ने फ्लाइट को रीरूट करके उसकी डायरेक्शन वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की तरफ कर देते हैं। वर्ल्ड ट्रेड सेंटर उस वक्त एक बहुत ही बड़ी तारीखी बिल्डिंग थी और एक वक्त में दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग हुआ करती थी। यह न्यूयॉर्क की शान थी। ठीक 8:46 पर वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के नॉर्थ टावर में यह जहाज क्रैश कर जाता है। यह जहाज बिल्डिंग के 93 फ्लोर से लेकर 99 फ्लोर तक को निशाना बनाता है। उस वक्त के यूनाइटेड स्टेट के प्रेसिडेंट थे जॉर्ज बुश, जो कि फ्लोरिडा के स्कूल घूमने जा रहे थे। जॉर्ज बुश के वाइट हाउस के चीफ ऑफ स्टाफ ने उसे बताया कि वर्ल्ड ट्रेड सेंटर से एक जहाज़ टकरा गया है। जॉर्ज बुश ने पहले तो बात मानने से इनकार कर दिया और बाद में ये कहा कि शायद पायलट को कोई हार्ट अटैक आया है, तभी उसने जहाज़ वर्ल्ड ट्रेड सेंटर से टकरा दिया है। इसी दौरान एक और अमेरिकी एयरलाइन 175 जो कि 8:15 पर बोस्टन से लॉस एंजल्स के लिए टेक ऑफ करती है, उससे भी 5 हाईजैकर्स हाईजैक कर लेते हैं। इस जहाज में 9 क्रू मेंबर्स और 51 मुसाफिर सवार थे। ठीक 17 मिनट बाद ये फ्लाइट वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के जनूबी टावर यानी साउथ टावर से क्रैश कर जाती है। इतने में जॉर्ज बुश उस स्कूल के क्लासरूम में पहुंच जाते हैं। सेकंड क्लास के बच्चों के साथ एक रीडिंग एक्सरसाइज कर रहे होते हैं। इसी दौरान जॉर्ज बुश के चीफ ऑफ स्टाफ क्लासरूम में जाकर जॉर्ज बुश को बताते हैं कि एक और प्लेन वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के साथ क्रैश हुआ है और ये कहते हैं कि अमेरिका अंडर अटैक। लेकिन जॉर्ज बुश अपनी रीडिंग एक्सरसाइज को जारी रखते हैं। ये रीडिंग 7 से 10 मिनट तक जारी रहती है। बच्चों के साथ फोटो सेशन भी होता है। यही 7 से 10 मिनट बड़ी कीमती थे क्योंकि इन मिनटों में पूरी दुनिया तक ये खबर पहुंच चुकी थी कि वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर 2 प्लेन क्रैश कर चुके हैं। और बाद में बहुत सारे लोगों ने जॉर्ज बुश को तनकीद का निशाना भी बनाया कि इन हमलों को क्यों इग्नोर किया गया। इन 2 तैयारों के क्रैश कर जाने के बाद खबर मिलती है कि 2 मज़ीद तैयारे हाईजैक हो चुके हैं। अमेरिकन एयरलाइन 77 जो कि वाशिंगटन से लॉस एंजल्स के लिए जा रही थी, उससे भी 5 हाईजैकर ने हाईजैक कर लिया था। दूसरी फ्लाइट यानी यूनाइटेड एयरलाइन 93 जो कि न्यू जर्सी से कैलिफोर्निया के लिए ये फ्लाइट जा रही थी, इसमें भी 4 हाईजैकर मौजूद थे। इन दोनों फ्लाइट को रीरूट कर दिया जाता है और वाशिंगटन डीसी की तरफ मोड़ा जाता है। वाशिंगटन डीसी से थोड़ा सा बाहर द पेंटागन
میں یہ جہاز کریش کرتا ہے۔ واشنگٹن ڈی سی یو ایس کا کیپٹل ہے اور پینٹاگن یونائٹڈ اسٹیٹ کے ڈیفنس کا ہیڈ کوارٹر ہے۔ امریکن ایئر لائنز 777 9:37 پر پینٹاگن پہ کریش ہوتی ہے، جبکہ 10:30 پر یونائٹڈ ایئر لائنز 93 جو کہ نیو جرسی سے کیلیفورنیا کے لیے جا رہی تھی، وہ پینسلوانیا میں کریش کر جاتی ہے۔ دوستو یونائٹڈ ایئر لائن 93 جس کی یہ توقع کی جا رہی تھی کہ یہ وائٹ ہاؤس میں کریش کرے گی، وائٹ ہاؤس جو کہ پی ایم کی ریزیڈنس ہوتا ہے، جبکہ یہ پلین مسافروں کی بغاوت کی وجہ سے اپنی ایکسپیکٹڈ جگہ کی بجائے پینسلوانیا کے ایک دیہاتی گاؤں میں ہی کریش کر گیا تھا۔ دوستو ان دہشت گردانہ حملوں کی وجہ سے ورلڈ ٹریڈ سینٹر کے دونوں ٹاور کولیپس کر گئے تھے۔ نارتھ ٹاور 10:28 پر کولیپس کر گیا تھا، جبکہ ساؤتھ ٹاور 9:59 پہ کولیپس کر گیا تھا۔ اس حادثے میں 3000 کے قریب لوگ مارے جا چکے تھے اور 6000 کے قریب لوگ زخمی تھے۔ دوستو اس حملے کے پیچھے یہ شک لگایا جاتا ہے کہ یہ حملے اسامہ بن لادن نے کروائے تھے۔ اسامہ بن لادن ایک اسلام پسند اور القاعدہ جماعت کے سربراہ تھے۔ القاعدہ جماعت دنیا بھر میں تنازعات میں اسلامی اسباب کی حمایت کرنے والی جماعت تھی۔ 9/11 کے کچھ ہی دنوں بعد اسامہ بن لادن نے یہ بیان دیا تھا کہ میں ان حملوں میں ملوث نہیں ہوں۔ 2004 میں اسامہ بن لادن کا یہ کہنا تھا کہ القاعدہ جماعت کے یو ایس کے خلاف بہت سارے تحفظات تھے، جس کی وجہ سے یہ حملے کروائے گئے تھے۔ یونائٹڈ اسٹیٹ مڈل ایسٹ کے ممالک میں بہت زیادہ مداخلت کر رہا تھا۔ ان ممالک میں بحرین، ایران، عراق، جارڈن، کویت، لبنان اور عمان شامل تھے۔ امریکہ اسرائیل کو سپورٹ کر رہا تھا اور مسلم اگینسٹ پروپیگنڈے کر رہا تھا۔ اسامہ بن لادن کی طرف سے یہ جسٹیفیکیشن دی گئی کہ امریکہ مسلم مخالف پروپیگنڈے کر رہا ہے اور یہ جو حملے ہیں یہ انہی پروپیگنڈوں کا ایک جواب ہے۔ دوستو 2011 میں اسامہ بن لادن کو امریکی فورس نے مار دیا تھا۔ 11 کے 6 ہفتوں بعد ایک ایکٹ پاس کیا گیا تھا جسے پورٹریٹ ایکٹ کہا جاتا ہے۔ اس ایکٹ کا مقصد یہ تھا کہ یونائٹڈ اسٹیٹ گورنمنٹ اپنے لوگوں کی جاسوسی کر سکے۔ اس دوران عدالت کی پاور کو کم کرا دیا گیا تھا اور جو لوگ گورنمنٹ کے اگینسٹ بولتے تھے ان کو چپ کروا دیا گیا تھا۔ لوگوں کی بغیر پرمیشن کے ان کے کالز، ڈیٹے اور لوکیشن کو جانا جاتا تھا۔ دوستو 9/11 کا سب سے بڑی جو تبدیلی آئی وہ ایئرپورٹ کی چیکنگ تھی۔ پہلی بار پائلٹ کو گن تھمائی گئی تھی 9/11 کے بعد۔ 9/11 کے حملوں کے بعد ایئرپورٹ کی سیکیورٹی کو بہت زیادہ سخت کیا گیا تھا۔ دوستو 9/11 کے حملوں سے پہلے ایئرپورٹ کی چیکنگ سمپل تھی، صرف آئی ڈی کارڈ دکھا کے آپ اپنی منزل پر روانہ ہو سکتے تھے، جبکہ 9/11 کے حملوں کے بعد سیکیورٹی بہت سخت کر دی گئی۔ میٹل ڈیٹیکٹر کے علاوہ فل باڈی سکینر، اس کے علاوہ ایون کہ آپ کی پاکٹ کی پوری تلاشی لی جاتی ہے، ایک ایک پارٹ، ایون کہ آپ کے لیپ ٹاپ سیپریٹ کر دی جاتے ہیں، یعنی کہ سیکیورٹی بہت زیادہ سخت کر دی جاتی ہے ایئرپورٹس پہ۔ اس کے علاوہ دوستوں 9/11 کے بعد امریکہ افغانستان پر قبضہ کر لیتا ہے اور اپنی فوج کو وہاں 20 سال تک وہاں رکھتا ہے اور ٹریلینز آف ڈالرز کا خرچہ وہاں امریکن ٹیکس پیئر کے تھرو جاتا ہے۔ القاعدہ جماعت اب بھی انہی اپنے موٹیویشنز پر قائم ہے کہ جہاں پوری دنیا میں اسلام کی حمایت القاعدہ کرتی ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو 9/11 کے حملوں کی سمجھ آ چکی ہوگی اور یہ حملے کیسے اور کیوں اور کب کروائے گئے۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔
اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.